अकाबिरीन उम्मत का लिखा हुआ एक बहुत ही प्यारा अमल है। आप इससे समाअत कीजिए। आप बावुज़ू हो जाएं, आँखों को बंद कर लीजिएगा, किबला की तरफ रुख करके बैठ जाइएगा। मुकम्मल आयात मुबारका और कलाम को समाअत कीजिएगा। अगर कलाम को सुनते सुनते आपकी आँखों में जलन होने लगे और आपको ऐसे महसूस हो कि जैसे नींद आ रही है, तो आपके नाक पर खारिश हो जाए, तो आप समझ जाइएगा कि आपको नज़र बद लगी हुई है। और अगर जिस्म बोझल हो गया है, दिमाग बोझल हो गया है, भारीपन महसूस हो रहा है, तो समझ लीजिएगा कि आप पर असरात हैं। वो असरात कैसे हैं? दो किस्म के हैं। या तो आप कोई सोच रहे हैं जिसकी वजह से असरात आप पर हो गए हैं, आप उस बोझ के, उस सोच के शिकार हैं। या फिर वैसे अगर आप कोई सोच नहीं सोच रहे, वैसे ही गए, तो आप पर कुछ ना कुछ असरात हो सकते हैं। इसी तरह अगर आप जो है वो बिल्कुल रिलैक्स फील करते हैं और आपको बड़ा अच्छा लगता है, दिल में खुशी आती है, तो समझ लीजिए कि आपको कोई भी मामला वारिद नहीं है। तो याद रखिए, अकाबरीन उम्मत ने फरमाया है, इन आयात मुबारका को सुबह शाम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, इसकी बेशुमार बरक़ात हैं। लीजिए, हम अमल को शुरू कर रहे हैं और आप पूरी तवज्जो के साथ बैठकर इन आयात मुबारका को समाअत करें और अपना जायज़ा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। ला इकराह फिद्दीन
قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات
خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। इन आयात मुबारका को आप रोज़ाना एक मरतबा रात को समात कर लिया करें। अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जब जादू के असरात आप पर ज़ाहिर हुए तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोज़ाना रात को कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़कर अपने हाथों पे फूंक मारा करते और फिर अपने जिस्म मुबारक पर जहाँ तक मुमकिन होता फेर लिया करते थे। आप अपने हाथों को जिस्म पर फेर लेते और इसी तरह फिर एक रिवायत में है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुल्हू अल्लाह को भी इसमें शामिल करते। और एक जगह पर यह भी गए कि जब आपके आखिरी अय्याम आ गए, दुनिया से ज़ाहिरी पर्दा फरमाने लगे, तो उस वक़्त नबी करीम अलैहिस्सलाम बतकाज़ा बशरियत आप पढ़ देते और अपनी ज़ौजा हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के हाथों पर फूंक मारते, उन्हें फरमाते कि मेरे जिस्म पर इनको दम कर दो। तो ये अमल भी अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। रात को जब बिस्तर पर आएँ लाजमी तौर पर ये अमल करें। कुरान से वाबस्ता रहें, कुरान से प्यार करें। अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया गया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि हर आने वाला नोटिफिकेशन और आपके फ़ायदे की बात आप तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाहु खैरा।